मुकद्दस पलूस रसूल का खत, पहला खत है ये, और उसका 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत मुकद्दस कलाम में से पढ़ी जाएगी। कलाम मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, बिला नागा दुआ करो। ये आयत बहुत छोटी है, मेरे साथ मिलकर आप सब भी पढ़ सकते हैं। बिला नागा दुआ करो। मुकद्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बायस बरकत हो, आमीन। कलाम मुकद्दस की इस आयत की तशरीह व तफसीर करने से पहले हम तसालिंकियों की कलीसिया के नाम पलूस रसूल का जो पहला खत है इसका तारुफ देखेंगे। तसालिंकियों एक रोमी सूबेदार का मकाम है जहां पर मुकद्दस पलूस रसूल ने कलीसिया कायम की थी और मुकद्दस पलूस रसूल वहां पर खुदावन की खिदमत करते थे। और खिदमत के दौरान हम देखते हैं कि जो शख्स भी खिदमत के मैदान में उतरा उसकी मुखालफत ज़रूर होती है। इसी तरह मुकद्दस पलूस रसूल की भी मुखालफत यहूदियों की तरफ से शुरू हो गई। फिर मजबूरन खुदावन के बंदा को तसालिंकियों का इलाका छोड़कर बीरा जाना पड़ा और बीरा जाने के बाद मुकद्दस पलूस करंथस चला गया और करंथस में उसके बाकी जो साथी थे उनसे तसालिंकियों की कलीसिया के हालो हवाल जो है वो मिलते हैं। और मुकद्दस पलूस रसूल तसालिंकियों का ये खत उनकी हौसला फजाई के लिए, उनकी रहनुमाई के लिए, उनके एतमाद की बहाली के लिए लिखते हैं। और इसमें हम देखते हैं कि तसालिंकियों की कलीसिया एक बुत परस्त कौम थी। ये कौम बुतों को पूजती थी। जब मुकद्दस पलूस रसूल ने वहां जाकर खुदावन के कलाम की मुनादी की तो इन्होंने खुदावन के कलाम पर और खुदावन यीशु मसीह को कबूल किया और खुदावन के कलाम की खिदमत भी करते थे। और ये पलूस रसूल खुदावन का बंदा इनका शुक्रगुजार भी है क्योंकि बाकी कलीसियाओं की तरह इनमें कोई भी ऐसी खराबी नहीं जिसके इव्ज पलूस रसूल को इनकी रहनुमाई करनी पड़े। पलूस रसूल इनका शुक्रगुजार है क्योंकि ये बाकी कलीसियाओं में एक नमूना के तौर पर खिदमत भी करते हैं। पलूस रसूल लिखता है, पहले बाब की 7वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, यहाँ तक कि मकदूनिया और अखिया के सब ईमानदारों के लिए नमूना बने। कौन? ये तसालिंकियों की कलीसिया। क्योंकि तुम्हारे यहाँ से ना फक्त मकदूनिया और अखिया में खुदावन के कलाम का चर्चा फैला बल्कि तुम्हारे ईमान जो खुदा पर है हर जगह ऐसा मशहूर हो गया कि हमारे कहने की कुछ हाजत नहीं। खुदावन के बंदा पलूस रसूल को लोगों से तसालिंकियों की कलीसिया का हाल मालूम होता है कि वो ईमानदार है। और गुज़श्ता दिनों में भी हमने दुआ के बारे में सीखा, आज भी हम दुआ के बारे में सीखेंगे। पहले हमने मौसर दुआ के बारे में सीखा कि मौसर दुआ कैसी है और कौन सी है। खुदावन के बंदा ने यहाँ पर खड़े होकर खुदावन के कलाम की खिदमत की और दूसरा पैगाम खुदावन के बंदा ने दुआ के तरीकाकार को बताया कि किस तरह हमें दुआ करनी चाहिए। आज हम दुआ की ताकत के बारे में सीखेंगे। आज जो हमारा मजमून है वो है दुआ की ताकत। इंग्लिश में दुआ की ताकत को कहते हैं पावर ऑफ प्रेयर। और बिला नागा दुआ करो के बारे में हम आज सीखेंगे। पहले तौर पे तो हम दुआ के मतलब को सीखते हैं कि दुआ क्या चीज है। दुआ
فروز لغات میں جب ہم اس کے معنی کو دیکھتے ہیں تو دعا کا مطلب ہے خدا سے باتیں کرنا، یا التجا کا معنی ہے، پکار کا معنی ہے، پکار کرنا یا التجا کرنا۔ اور اگر ہم مسیحی کلیسیاؤں میں اس کا معنی دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے خدا سے رابطہ کرنا، یا یوں کہنا سب سے اچھا رہے گا کہ اپنی روح میں خداوند سے رابطہ کرنا، یعنی خدا سے باتیں کرنا۔ اور بلا ناگا دعا کا مطلب ہے دعا کرتے رہو، یہ فعل جاری کا ٹینس ہے، یعنی دعا کرتے رہو، بلا ناگا دعا کرو۔ اور اس کا مطلب ہے کہ بغیر کسی وقفے کے دعا کرنا۔ اور اگر ہم اس کو دیکھیں تو اس کا مطلب ہے دعا کرنا کبھی نہ چھوڑیں۔ اگر ہم بلا ناگا دعا کے مطلب کو دیکھتے ہیں تو بغیر کسی وقفے کے دعا کرنا، یعنی یہ نہیں کہ ہم مسلسل ایک دن میں شروع ہوں اور سارا دن دعا کرتے جائیں، نہیں، ایسا نہیں، بلکہ بغیر کسی وقفے کے، دن کے وقفے پہ، جس طرح کہ ہم ایک دن دعا کرتے ہیں اور ایک دن دعا نہیں کرتے، یہ ناگا نہیں کرنا۔ اور مقدس پولس رسول ان کی بحالی کے لیے یہ لکھتے ہیں کہ بلا ناگا دعا کرو، ان کو ترکیب دیتے ہیں کہ بلا ناگا دعا کرو۔ اور بلا ناگا دعا کرنے سے ہم اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں کہ جو شخص بلا ناگا دعا کرتا ہے اس کی دعا باقی لوگوں سے مختلف ہوتی ہے، اس کی دعا کے الفاظ مختلف ہوتے ہیں، اس کا رابطہ خدا سے دوسرے لوگوں کی نسبت، جو شخص کبھی کبھار دعا کرتا ہے اس کی نسبت زیادہ ہوتا ہے۔ اور اگر ہم بلا ناگا دعا کو دیکھیں تو بلا ناگا دعا کرنے والے شخص کی امید کبھی نہیں ٹوٹتی۔ پرانے عہد نامہ میں ہم دعا گو لوگوں کے بارے میں سیکھیں گے جو شخص خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے اور دعا کرتے رہے، خدا ان کی دعاؤں کا جواب بھی دیتا رہا۔ ہم سیکھیں گے کہ ایمان کے ساتھ مانگی جانے والی دعا کا جواب ملتا ہے۔ کیا سیکھیں گے؟ کہ ایمان کے ساتھ مانگی جانے والی دعا کا جواب ملتا ہے۔ میرے ساتھ نکالیں پیدائش کی کتاب اور اس کا 20واں باب۔ ہم جب پڑھتے ہیں تو اس میں ہمیں خداوند کا بندہ ابراہیم نظر آتا ہے جو کہ ایک ایماندار شخص تھا، اور پہلا ایماندار شخص تھا جس نے خداوند کی آواز کو سنا اور اس پر ایمان لے کے آیا۔ ابراہیم جرار کے ملک میں جاتا ہے تو وہاں پر ابی ملک بادشاہ کے ساتھ ابراہیم کا سامنا پڑتا ہے، اس سے اس کا ٹکراؤ ہوتا ہے۔ اور ابراہیم کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ابراہیم خدا کا بندہ، خدا کے ساتھ ساتھ چلنے والا، خدا سے دعائیں منتیں فریادیں کرنے والا شخص تھا۔ اور جب وہ ابی ملک سے ملتا ہے تو ابی ملک بادشاہ جو ہوتا ہے وہ ابراہیم کی بیوی سارہ کو اپنی بیوی ہونے کے لیے لے لیتا ہے۔ وہ ابراہیم سے پوچھتا ہے کہ یہ عورت کون ہے، اور ابراہیم ابی ملک بادشاہ کو بتاتے ہیں کہ یہ میری بہن ہے۔ حقیقت میں جب ہم ابراہیم کی بیوی سارہ کو دیکھیں تو ابراہیم کی بیوی سارہ جو ہے وہ اس کے باپ کی تو بیٹی ہے لیکن وہ دوسری ماں سے ہے۔ ابراہیم کے باپ کی 2 شادیاں ہوئی تھی اور یہ دوسری ماں سے اس کی بیوی ہے۔
حقیقت میں اس کی بہن بھی ہے، لیکن اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم کی بیوی کو جب ابی ملک بادشاہ لے لیتا ہے تو خداوند اس کے سبب سے ابی ملک بادشاہ کے گھر میں بیماری کو ڈال دیتا ہے، وبا کو ڈال دیتا ہے، اور ان کی لونڈیوں کے رحم اور اس کی بیوی کے رحم کو بند کر دیتا ہے۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں جب ابی ملک بادشاہ اس کی بیوی کو لے لیتا ہے تو خدا اس کو رات میں ایک خواب دکھاتا ہے اور کیا کہتا ہے کہ یہ خداوند کا بندہ ہے۔ یہ کون ہے؟ خداوند کا بندہ ہے، خداوند کا نبی ہے، جس کی بیوی کو تو لیے ہوئے ہے۔ اگر تو اسے واپس نہ کرے گا تو تو ضرور مرے گا۔ 20واں باب اگر ہم اس کو پورا پڑھیں تو ہمیں پتا چلے گا کہ یہ واقعہ کیا ہے۔ اور جب ابی ملک بادشاہ وہ خواب دیکھتا ہے تو دل میں سوچتا ہے کہ ابراہیم نے تو مجھے بتایا تھا کہ یہ میری بہن ہے۔ پھر وہ ابراہیم کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تو نے کیوں جھوٹ بولا کہ یہ میری بہن ہے؟ ابراہیم اسے کہتا ہے کہ میں نے سوچا کہ اس شہر میں، اس ملک میں جو لوگ رہتے ہیں ان کے دل میں خدا کا خوف نہیں ہے، یہ میری بیوی کے سبب سے مجھے مار دیں گے اور میری بیوی کو چھین لیں گے، اس لیے ابراہیم نے یہ جھوٹ بولا۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ ابی ملک بادشاہ ابراہیم کی بیوی کو واپس کر دیتا ہے تو خداوند کا بندہ ابراہیم اس کے لیے دعا کرتا ہے، اور دعا کرتا ہے تو خداوند اس دعا کے جواب میں جو ہے وہ ابی ملک بادشاہ کے گھر سے بیماری کو دور کرتا ہے، اور ابی ملک بادشاہ کی بیوی کے رحم کو کھولتا ہے اور اس کی لونڈیوں کے رحم کو بھی کھولتا ہے۔ یہ ہے دعا کا جواب جب ابراہیم خدا سے دعا کرتا ہے۔ اور اگر ہم پرانے عہد نامہ میں دعا کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو پرانا عہد نامہ بھرا پڑا ہے جس میں خداوند کے لوگ خدا کے ساتھ ساتھ زندگی بسر کرتے اور خداوند ان کی دعاؤں کا جواب بھی دیتا۔ اسی طرح ہم ابراہیم کے بیٹے اسحاق کو اگر دیکھیں، اسی پیدائش کی کتاب میں 25ویں باب اور اس کی 21ویں آیت میں اسحاق کی بیوی جو ربکا تھی اس کے بھی اولاد نہیں ہوتی تھی، تو اسحاق نے جو خداوند کے ساتھ چلتا تھا اپنی بیوی کے لیے دعا کی اور ربکا کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ آپ جانتے ہیں کون سے بیٹے تھے اس کے؟ جی بتائیں۔ جی یعقوب اور عیسو، اس کے 2 بیٹے پیدا ہوئے اور وہ بھی خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے۔ اسی طرح اگر ہم سیموئیل کی کتاب میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں الکانا کی بیوی ہنا کی دعا ملتی ہے اور وہ بڑی خاموشی کے ساتھ خدا سے دعا کرتی ہے اور خداوند اس کی دعا کا بھی جواب دیتا ہے۔ اور جب وہ خداوند کے حضور میں دعا کرتی ہے اور کہتی ہے کہ خداوند اگر تو مجھے فرزند نورینہ عطا کرے تو میں اسے عمر بھر کے لیے تیری خدمت کے لیے دے دوں گی، اور جب اس کی دعا کا جواب ملتا ہے تو اس کے بیٹا سیموئیل پیدا ہوتا ہے، اور کچھ دیر کے بعد جب اس کا دودھ چھڑایا جاتا ہے تو وہ اس کو خداوند کی خدمت کے لیے دے دیتی ہے، اس منت کو پورا کرتی ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم خداوند کے کلام کو بغور پڑھیں تو ہمیں اسی طرح بارہا ایسے واقعہ ملتے ہیں جس میں خدا نے اپنے لوگوں کی دعا کا جواب دیا ہے۔ اور اگر ہم پرانے عہد نامہ میں زبور کی کتاب کو پڑھتے ہیں، زبور 145 اور اس کی 18ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر خداوند کا بندہ زبور نویس فرماتا ہے،
खुदावन उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब से जो सच्चाई से दुआ करते हैं। मेरे अजीजों, अगर हमें खुदावन के पास से दुआ के जवाब को लेना है तो पूरी सच्चाई से और पूरे ईमान के साथ खुदावन से दुआ करने की ज़रूरत है, फिर ही हम खुदावन से उसके जवाब को ले लेते हैं। और अगर हम पुराने अहदनामा में देखते हैं कि दानियल खुदा का बंदा जो कि बिला नागा दुआ करता था, मेरे साथ निकाले दानियल की किताब और उसका 6वां बाब। इसमें हम देखते हैं कि दानियल जो खुदा का बंदा है वो बिला नागा दिन में 3 मर्तबा खुदावन से दुआ करता है और उस वक्त दुआ करता है, अपने मुश्किल हालात में भी खुदावन से दुआ करता है। इसमें हम 6ठे बाब में देखते हैं कि दारा मादी फारसी ने जब अपनी 62 साल की उम्र में सल्तनत को हासिल किया तो उसको पसंद आया कि मैं मुमलकत में से 120 नाज़म मुकर्रर करूं, और जब वो 120 नाज़म मुकर्रर कर चुकता है तो 120 नाज़मों के ऊपर 3 वजीर भी वो चुनता है, और उनमें से तीसरे दर्जे का वजीर दानियल खुदा का बंदा था, जो कि एक अक्लमंद शख्स और हिकमत से भरा हुआ और फासले रूह उसके अंदर थी। और जब वो बादशाह की खिदमत करता, उसके काम करता, तो बादशाह उसे पसंद करने लगा, क्योंकि वो बड़ी हिकमत के साथ बड़ी हिकमत के साथ बादशाह के हर एक काम को करता और बड़ी दयानतदारी से वो उन कामों को करता। इसलिए वो बाकी नाज़मों से, बाकी मशीरों से और हाकिमों से सबकत ले गया, और जब वो सबकत ले जाता है तो बाकी जो नाज़म होते हैं और वजीर होते हैं वो उसे हसद करना शुरू हो जाते हैं, हसद करते हैं और उसको गिराना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये शख्स जो बड़ी दयानतदारी से काम करता है हमसे ज्यादा सबकत ले गया है, हम इसको बादशाह की नजर में किसी तरीके से गिराएं। और वो क्या साजिश करते हैं कि उसके काम में कसूर ढूंढने की कोशिश करते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, खुदावन ने इस कदर उसको हिकमत से, इस कदर उसको दनाई से नवाजा है कि वो अपने काम को बड़ी हिकमत के साथ, बड़ी दनाई के साथ करता था, इसलिए वो उसके काम में कोई भी कसूर ना ढूंढ पाए। उन्होंने सोचा कि दानियल खुदा का बंदा जो दिन में 3 मर्तबा दुआ करता है, हम इसको खुदावन की शरीयत में ही कसूरवार ठहराते हैं। और वो कैसे कसूरवार ठहराते हैं? वो अपने मशीरों के साथ, हाकिमों के साथ और नाज़मों के साथ मिलकर मशवरा करते हैं और एक इम्तियाजी फरमान जारी करने को बादशाह के पास लेके जाते हैं कि बादशाह, तू इस इम्तियाजी फरमान पर दस्तखत कर कि 30 दिन तक जो शख्स 30 दिन तक कोई शख्स भी किसी गैर मबूद से अगर दुआ करे या दरख्वास्त करे तो वो शेरों की मांद में डाल दिया जाए। क्या कर दिया जाए? हाँ, 30 दिन तक अगर कोई शख्स किसी और मबूद से कुछ मांगे या दरख्वास्त करे तो वो शेरों की मांद में डाल दिया जाए। बादशाह ने उस नवश्ते पर दस्तखत कर दिए और उस नवश्ते को पक्का कर दिया। और जब कुछ दिन गुजरते हैं तो दानियल, जो कि तीसरे नंबर का नाजिम था,
उन तीनों में से एक था, उसको भी पता चलता है, उसको पता चलता है कि अगर 30 दिन तक किसी शख्स ने किसी और मबूद से कुछ मांगा तो उसको शेरों की माद में डाल दिया जाएगा। इसके बावजूद भी खुदावन का बंदा, जिसका भरोसा, जिसका ईमान, जिसका तवक्कल खुदावन पर है, उसने दुआ करना नहीं छोड़ी। और अगर हम 6 बाब की 10वीं आयत को पढ़ें तो इसमें लिखा है, और जब दानियल ने मालूम किया कि उस नवश्ता पर दस्तखत हो गए तो अपने घर में आया और उसकी कोठरी का दरीचा यरूशलेम की तरफ खुला था। वो दिन में 3 मर्तबा हस्बे मामूल घुटने टेक कर खुदावन के हजूर दुआ और शुक्रगुजारी करता रहा। हम देखते हैं कि खुदावन का बंदा, जिसको ये पता चल गया कि अगर मैंने दुआ की तो मुझे शेरों की माद में डाल दिया जाएगा, इसके बावजूद भी उसने दुआ करना नहीं छोड़ी। वो दिन में 3 मर्तबा घुटने टेक कर खुदावन के हजूर में उसकी शुक्रगुजारी करता और उसके हजूर में दुआ करता। और जब वो दुआ करता तो वो लोग जो उससे हसद करते थे उसको देखने लगे कि ये शख्स तो अभी तक नहीं दुआ करने से मुड़ा। तो हम देखते हैं कि खुदावन का बंदा दानियल 3 मर्तबा जब अपने कमरे में दुआ करता था तो वो शख्स देखने लगे और बादशाह से जाके शिकायत की, और बादशाह को जाके उन्होंने बताया कि बादशाह, तेरा फरमान जो तूने जारी किया था, एक शख्स जो कि यहूदा के असीरों में से एक शख्स है, वो तेरे उस परवाने की, तेरी उस इम्तियाजी फरमान की जिस पर तूने दस्तखत किया है, बेहुरमती करता है। ना वो तेरी कुछ परवाह करता है और ना वो उस परवाने की कुछ परवाह करता है। इसमें हम देखते हैं जब बादशाह को ये पता चलता है तो बादशाह बहुत रंजीदा होता है, क्योंकि दानियल जो कि खुदा का बंदा है वो हिकमत और दनाई के साथ बादशाह के हर एक काम को करता था। अपनी खिदमत को इस तरह वो दिल से करता कि बादशाह को वो पसंद आया। और जब बादशाह ने देखा कि मेरा जो फरमान है, मादी फारसियों का जो फरमान है वो कभी नहीं बदलता और मुझे इसको मजबूरन उस शेरों की माद में डालना पड़ेगा। और जब बादशाह देखता है तो बादशाह उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन मेरे अजीजों वो फिर से दोबारा शिकायत लेके आते हैं और सूरज के डूबने तक बादशाह ने उसको बचाने की कोशिश की। लेकिन शाम के वक्त जब बादशाह ने अपने बंदा दानियल को उस शेरों की माद में डाल दिया तो उस पर एक पत्थर रख दिया और उस पर मोहर कर दी। और हम देखते हैं कि जब दानियल को उस शेरों की माद में डाला गया तो खुदावन ने भी शेरों के मुंह बंद कर दिए, क्योंकि खुदावन जिस पर वो तवक्कल करता था वो उससे दुआ करता था, इसलिए खुदावन ने भी उसकी मदद की, उसको शेरों से बचाया और उसे महफूज रखा। इसी तरह जब रात गुजरती है तो बादशाह जो है वो बहुत गमनाक है, उसको नींद नहीं आती सारी रात, और वो ये सोचता रहता है कि शायद दानियल को जो कि शेरों की माद में डाला गया है शेरों ने फाड़ दिया होगा। जब सुबह सवेरे वो उठता है तो उस शेरों की माद की तरफ दौड़ता है और जाके दानियल को बड़ी अफसोस से, बड़े दिल नाक गमनाक आवाज देता है कि आए दानियल, क्या तू
کیا جس خداون کی تو پرستش کرتا ہے، جس خداون کی تو عبادت کرتا ہے، اس نے تجھے شیروں کی مان سے چھڑایا؟ تب دانیل بادشاہ کے حضور میں کہتا ہے کہ اے بادشاہ، اب تک جیتا رہ، میرے خداون نے اپنے فرشتے کو بھیج کر اور شیروں کے منہ بند کر دیے۔ یہاں پر میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند جس پر اس کا توکل ہے، جس سے وہ دعا کرتا ہے، اس نے شیروں کے منہ بھی بند کر دیے، اور جب وہ دیکھتا ہے کہ دانیل محفوظ ہے تو اس کو نکالا جاتا ہے، اور اس کے باقی سب جو مخالف لوگ تھے، جو اسے حسد کرتے تھے، ان کو اور ان کے بچوں کو وہ شیروں کی ماند میں ڈال دیتا ہے۔ حکم دیتا ہے کہ جو شخص دانیل کی شکایت کرتے تھے ان کو بلا کے لاؤ، ان کو شیروں کی ماند میں ڈال دو، اور جب ان کے بچے اور ان کی بیویاں شیروں کی ماند میں ڈالے جاتے ہیں تو اس ماند کے تہ تک پہنچنے سے پہلے ہی شیر ان کی ہڈیاں توڑ دیتے ہیں، ان کے جسم کو نوچ ڈالتے ہیں۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند اپنے لوگوں کی اس قدر حفاظت کرتا ہے کہ جب وہ کسی مشکل میں ہوتے ہیں تو خداوند ان کو بچاتا ہے۔ اور اگر ہم نئے عہد نامہ میں خداوند کے کلام میں سے پڑھتے ہیں تو اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہمیں نئے عہد نامہ میں نظر آتا ہے۔ میرے ساتھ نکالیں اعمال کی کتاب اور اس کا 16واں باب۔ اگر ہم خداوند کے کلام میں سے پڑھیں گے تو یہاں پر ہمیں پلوس اور سلاس کا واقعہ ملتا ہے۔ 16ویں باب کی 16ویں آیت سے 34ویں آیت تک یہ واقعہ ہے جب پلوس اور سلاس دعا کرنے کے لیے جا رہے ہوتے ہیں تو ان کو ایک لڑکی لونڈی جو ہے وہ ملتی ہے جس میں غیب دان کی روح ہوتی ہے، اور وہ غیب دان کی روح سے اپنے مالکوں کو بہت روپیہ، بہت مال اور بہت خزانہ کما کر دیتی ہے۔ اور جب وہ خداوند کے بندہ پلوس اور سلاس کو دیکھتی ہے تو وہ ان کے پیچھے ہو لیتی ہے۔ بہت دنوں تک وہ ان سے کہتی ہے کہ یہ خداوند کے بندے ہیں جو تمہیں نجات کی راہ بتاتے ہیں۔ بہت دنوں تک جب اس نے یہی بات ان کو کہی تو پلوس کو غصہ آیا اور وہ بہت سخت رنجیدہ ہوا، اور کیا کہنے لگا؟ اس نے کہا اس روح سے میں تجھے یسوع مسیح کے نام سے حکم دیتا ہوں کہ اس میں سے نکل جا، اور اسی دم اس لونڈی میں سے جو کہ اپنے مالکوں کو اس غیب دان کی روح کے وسیلہ سے روپیہ کما کے دیتی تھی نکل گئی، اور اس کے مالکوں کو اس چیز کا، اس غیب دان کی روح کا بڑا نقصان ہوا، کیونکہ اس کے مالک آپ تو کچھ کرتے نہیں تھے، وہ گھر میں بیٹھ کر اس غیب دان کی روح سے جو پیسے آتے، جو خزانہ آتا، وہ اس کو استعمال کرتے تھے۔ ان کو بڑا غصہ آیا اور انہوں نے پلوس اور سلاس کو پکڑا اور ان کی مخالفت کی اور کہا کہ یہ ایسے آئین، ایسے حکم دیتے ہیں جن کو ہم رومیوں کو ماننا قبول نہیں ہے، یہ ہمارے شہر میں کھلبلی ڈالتے ہیں۔ اور جب فوجداری تک یہ بات پہنچتی ہے تو فوجداری پلوس اور سلاس کو پکڑ لیتے ہیں اور ان کو کوڑے لگاتے ہیں، کوڑے لگا کر، بیت لگا کر ان کو قید خانہ میں ڈال دیتے ہیں۔ اور جب میرے عزیزوں ان کو قید خانہ میں ڈال دیتے ہیں تو وہ وہاں پر خداوند کے حضور میں دعا کرتے ہیں۔ قید خانہ میں جب ان کو ڈال دیا جاتا ہے
تو उनके हाथ और पांव जो है वो काट में ठुके हुए हैं और वो वहां पर उस मुसीबत की हालत में खुदावंद से दुआ कर रहे हैं और खुदावंद की हम्द के गीत गा रहे हैं। और यकायक क्या होता है कि एक बंचाल आता है और कैद खाना की नींव हिल जाती है और बहुत सारे कैदियों की बेड़ियां खुल जाती हैं और वो भाग जाते हैं। जब कैद खाना के दरोगा को ये बात पता चलती है कि बहुत सारे कैदी भाग गए हैं तो वो अपनी तलवार को म्यान में से निकालता है और अपने आप को कत्ल करने के लिए उस तलवार को खींचता है। लेकिन पलूस को जब मालूम हुआ कि वो अपने आप को नुकसान पहुंचाना चाहता है तो पलूस ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा कि आए फिलिप्पी दरोगा, तू अपने आप को नुकसान ना पहुंचा क्योंकि हम सब मौजूद हैं। और जब हम देखते हैं तो वो फिलिप्पी जो कि कैद खाने का सरदार था वो अंदर जाता है चिराग मंगवा कर अंधेरे में, जब अंदर कूदता है तो उनको देखता है और कहता है कि मैं क्या करूं कि निजात पाऊं। और वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु पर ईमान ला, तू और तेरा घराना क्या करेंगे, निजात पाएंगे। इसी तरह मेरे अजीजों, हम पलूस और सलास के इस वाकया से इस बात को, इस सबक को सीखते हैं कि वो मुश्किल की हालत में, कैद की हालत में खुदावंद से दुआ कर रहे हैं, खुदावंद की हम्द के गीत गा रहे हैं, खुदावंद को पुकार रहे हैं। इस तरह उनकी दुआया जिंदगी मजबूत है कि वो किसी मुसीबत में भी हो तो वो फिर भी खुदा को पुकारते हैं। आज अगर हम अपनी जिंदगियों में देखें, अगर हम पर कोई मुसीबत या कोई मुश्किल आ जाए तो हम बजाय खुदा से दुआ करने के हम गैर मबूदों के पास चले जाते हैं। और खुदावन के कलाम में क्या लिखा है कि गैर मबूदों के पास जाने वालों के गम और भी बढ़ जाएंगे। मेरे अजीजों, जब ये खुदावन के बंदे खुदावन पर तवक्कल करते हैं, खुदावन से दुआ करते हैं, तो खुदावंद इनको छुड़ाता है, इनकी जान को बचाता है। जिस तरह उसने दानियल को, उसकी जान को शेरों के पंजे से बचाया, शेरों के मुंह से बचाया, और इसी तरह खुदावंद ने पलूस और सलास को भी बचाया। एक और वाकया जब हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं, हमें पता चलता है कि पतरस जो कि खुदावंद के कलाम की खिदमत करता और खुदावंद से दुआ करता और जगह जगह जाकर खुदावंद के कलाम की मुनादी करता, वो जब खुदावंद के कलाम की मुनादी करता, मेरे साथ अगर हवाला देखना चाहते हैं तो देखे इमाल 12वां बाब, उसमें ये वाकया हमें नजर आता है कि पतरस जब खुदावंद के कलाम की खिदमत को करता है तो हेरोदिस बादशाह जो है वो उसके दिल में शैतान आ जाता है और वो जो है वो यकूब को तो कत्ल कर देता है, लेकिन पतरस को भी कैद खाना में डाल देता है, उसको भी कत्ल करना चाहता है। और चूंकि वो दिन ईद फतीर के दिन थे, इसलिए हेरोदिस बादशाह ने पतरस को कैद खाना में डाल दिया कि ईद फतीर के दिन के बाद हम पतरस को भी कत्ल कर देंगे, इसको भी मरवा डालेंगे। जब कैद खाना में उसको डाला जाता है तो उसके बाकी साथी जो होते हैं वो एक कमरे में एक जगह इकट्ठे होकर पतरस के लिए दुआ कर रहे होते हैं। और यक दिल होकर जब वो पतरस के लिए दुआ कर रहे होते हैं तो खुदावंद उनकी दुआ को कबूल करता है। खुदावंद के बंदा पतरस का भी ये ईमान
ہے کہ وہ جس کی خدمت کرتا ہے, جس سے دعا کرتا ہے, وہی اسے چھڑائے گا. اور جب وہ دل ہو کر, یک دل ہو کر دعا کر رہے ہوتے ہیں تو پطرس قید خانہ میں ہوتا ہے. اس کے چگرد 4 سپاہیوں کا پہرا لگایا گیا ہے. اور جب ان سپاہیوں کا پہرا لگایا گیا ہے تو خداوند اپنے فرشتے کو بھیجتا ہے اور پطرس کو اس قید خانہ سے چھڑا کر لے آتا ہے. پطرس جس کا ایمان خداوند پر ہے, اس کے لیے دعا اس کے باقی جو ساتھی ہیں کر رہے ہوتے ہیں. ان کے ایمان کے وسیلے سے خداوند نے پطرس کو بھی قید خانہ سے چھڑا لیا. اور جب ہم اس واقعہ کو دیکھتے ہیں تو اس میں بھی ہمیں دعا کا ذکر نظر آتا ہے کہ اس کے ساتھی کیا کر رہے ہیں, یک دل ہو کر اس خدا سے دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ پطرس قید سے بچ جائے, اس کی خداوند نگہبانی اور اس کی حفاظت کرے. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اپنے فرشتے کو بھیج کر اس کی حفاظت کی تو ان کے ایمان میں اور بھی زیادہ مضبوطی ہوئی. اور اسی میں ہمیں سبق ملتا ہے کہ آج ہمیں بھی اگر ہمارا کوئی ساتھی, اگر ہمارا کوئی ہمسایہ, اگر ہمارا کوئی عزیز یا رشتہ دار کسی قید میں ہے یا کسی مشکل میں ہے یا کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس کے لیے دعا کرنی ہے. اگر ہم دعا نہ کریں گے تو ہماری مصیبتیں بڑھتی جائیں گی. دعا میرے عزیزوں جو ہے وہ زندگی میں امید کو پیدا کرتی ہے. جو شخص دعا کرتا ہے, بلا ناگا دعا کرتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شخص اطمینان سے اپنی زندگی بسر کرتا ہے. جس طرح پولس اور سلاس مصیبت کی حالت میں, قید کی حالت میں, اطمینان میں خداوند سے دعا کر رہے ہیں. دعا کی طاقت اس قدر مضبوط ہے, اس قدر اعلیٰ ہے کہ دعا بند دروازوں کو بھی کھول دیتی ہے, بیڑیوں کو توڑ ڈالتی ہے. اور دعا جو ہے وہ مشکل سے مشکل حالات میں بھی اگر کوئی شخص ہے تو اس کو نکالتی ہے. دعا جو ہے وہ انسان کو مضبوط کرتی ہے. اگر ہم اپنی زندگی میں دعا نہیں کرتے تو آج ہمیں اپنی زندگی میں بلا ناگا دعا کرنے کی ضرورت ہے. بلا ناگا خداوند سے التجا کرنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی آج مشکل میں ہے, بیماری میں ہے تو خداوند کے سامنے آئے, خداوند سے التجا کرے, کیونکہ خداوند جو اپنے لوگوں کو مشکل سے مشکل حالات سے نکالتا ہے آج ہمیں بھی نکالنے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے. آج ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم اپنی زندگی میں دعا نہیں کرتے تو ہمیں اپنی زندگی میں سب سے اولین درجہ دعا کو دینے کی ضرورت ہے. بہت سے لوگ گھر میں ٹی وی چینل دیکھتے ہیں, ٹی وی چینل پہ بیٹھ کر وہ کسی ایک پروگرام کو لگا لیتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ٹائم وہ اس پر اپنی چارپائی پہ یا اپنی کرسی پر یا صوفے پر بیٹھ کر دیکھتے ہیں تو سارا دن گزرتا رہتا ہے, لیکن ٹی وی پر پروگرام ختم نہیں ہوتے. ٹی وی پر ایک چینل میں کچھ بورنگ سین آ گیا ہے تو دوسرا چینل لگا لیتے ہیں. لیکن میرے عزیزوں, ہم جو سارا دن ٹی وی دیکھتے اور فلمیں دیکھتے ہیں, خداوند سے دعا نہیں کرتے. اگر ہم بھی اپنی زندگی میں سب سے پہلے خداوند کو یاد کرے, خداوند سے دعا کرے, تو خداوند بھی اپنے لوگوں کی طرح, جس طرح پولس, سلاس اور دانیل, خداوند کے بندہ کو اس نے مشکل حالات سے چھڑایا, آج ہمیں بھی مشکل حالات سے چھڑا سکتا ہے.
अगर हमारा घर का सरबराह देखें, वो नहीं दुआ कर रहा, तो बाकी फर्द घर में जो बच्चे हैं या बीवी है या कुछ और फर्द हैं, वो कैसे दुआ करते हैं। आज हमें अपनी जिंदगी में ये देखना है, जितने भी आज यहां पर घर के सरबराह बैठे हुए हैं, माओं से, बहनों से, भाइयों से मैं दरख्वास्त करता हूं कि वो अपनी जिंदगी में दुआ को बिला नागा करने की कोशिश करें। अगर उनकी दुआ मजबूत नहीं है, अगर उनका ईमान मजबूत नहीं है, तो वो खुदा से एक बार मांग कर तो देखें कि खुदा वाकई ही उसे मुश्किल से छुड़ाता है या नहीं। तो मेरे अजीजों, सच्चाई से मांगने वाली दुआ, ईमान से मांगने वाली दुआ कभी भी रैगा नहीं जाती। हमें जरूरत इस बात की है कि अगर हम अपनी जिंदगी में दुआ नहीं करते तो हमें दुआ करने की जरूरत है, खुदा से मांगने की जरूरत है, तब ही खुदा हमें मुश्किल से मुश्किल हालात में भी छुड़ा सकेगा। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद हम सबों को बरकत दे, आमीन।